ابھی ہمارے یار دوست جو ہے یہاں پر ایسے یہ پارکنگ ایریا، سٹنگ ایریا، واش روم. تو ہمارے ساتھی یوسف بھائی اس ٹائم گولڈن بیچ ہنگول نیشنل پارک میں موجود ہے اور بہت خوبصورت بیچ ہے گولڈن بیچ. اور یہ پانی کی لہریں آپ دیکھیں اور یہ خوبصورت بحیرہ عرب، بہت شاندار نظارہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہو باقی دو طرف اس کے گرد خوبصورت پہاڑی سلسلہ ہنگول نیشنل پارک کا. گولڈن بیچ. گولڈن بیچ ویخی سرخان. یار افسوس کی بات یہ ہے کہ یہ بیچ اگر انگریز یا کسی جاپانی کے ہاتھ میں ہوتا تو پتہ نہیں اس کو کس طرح بنا لیتے، لیکن بدقسمتی سے یہ بلوچستان کے اندر ہے تو اس کے اوپر کام بالکل کچھ بھی نہیں ہوتے ہیں. گولڈن بیچ جو ہے دوستو بالکل ٹچ ہے کن ملیر سے، یہ بالکل ٹچ ہے. اور سوچا آپ دوستوں کے ساتھ یہ شیئر کرو تاکہ آپ لوگ بھی انجوائے کریں اس گولڈن بیچ کا. یہ پانی آپ لوگ چیک کر سکتے ہو کہ کتنا شفاف پانی ہے اور واقعی میں بہت صاف شفاف پانی ہے. لہروں میں تھوڑا ریت آتے ہے لیکن ریت جلدی سے بیٹھ جاتے ہیں. یہ دیکھیں کتنا شفاف پانی ہے. تو دوستو واقعی میں یہ خوبصورت بیچ ہے، مزیدار. زبردست بیچ ہے واقعی. ابھی آپ دیکھ سکتے ہو کہ فی الحال میں واک کر رہا ہوں اور مزے لے رہا ہوں. آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ انجوائے کریں، اس ویڈیو کے تھرو آپ لوگ انجوائے کریں. ایک چیز میں آپ دوستوں کو بتاؤ کہ ہر بیچ کے میں نے ایک الگ سی ویڈیو بنائی تاکہ آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کروں اور آپ لوگ بھی انجوائے کر لیں.
जिस तरह हम लोग नज़ारे को देख कर एंजॉय करते हैं, आप लोग इस वीडियो के थ्रू इस बीच का मज़ा ले लें, गोल्डन बीच। गोल्डन बीच हिंगोल नेशनल पार्क जी मौजूद बिल्कुल। एक खूबसूरत बीच है। मैं समझता हूँ कि ये कुन मंदिर से भी खूबसूरत है। यार ये कुन मंदिर से कुन मंदिर खूबसूरत है, बहुत खूबसूरत है। ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत है ये बीच। अभी इस जगह पहाड़ी दूसरे आप देखें, हाँ ये येलो बिल्कुल डार्क येलो कलर के जो रेत है, Golden रेत के color। टीले हैं और साफ सुथरा मैदान है। मैदान है रेत के, और पानी काफ़ी शफाफ है। पानी तो आप देखें शफाफियत पानी का दिखाए सर वीडियो में, देखो कितना शफाफ पानी है। बहुत अच्छी जगह है यार, बहुत ही खूबसूरत और ज़बरदस्त जगह है ये। मैंने दोस्तों को बताया ज़हीर साहब के है इस बेल्ट में यानी साहिली पट्टी पर हर बीच की एक अलग सी खूबसूरती होती है, चाहे वो कुनमलीर हो या गोल्डन बीच हो या उरमाड़ा या गंज हो, जीवनी हो, जो भी हो यार, हर बीच की एक अलग सी खूबसूरती होती है। अभी आप देखिए इस गोल्डन बीच को, कितना बड़ा मैदान है और कितना फैला हुआ बीच है, वो कहाँ तक गया हुआ है, हाँ हद नज़र ताहद नज़र भाई आप लोग देख सकते हो। और चारों तरफ इसका एक अच्छी खूबी ये भी है कि चारों तरफ पहाड़ है, चारों तरफ नहीं है, इसके साइटों पर पहाड़ है, जो कि इस बीच की खूबसूरती को मज़ीद बढ़ाया है। और ये झोंपड़ी जो बनाए गए टूरिस्टों के लिए, और यहाँ पर लोग आके बैठते हैं और बीच इस गोल्डन बीच का खूबसूरत व्यू नज़ारा करते हैं यहाँ से। और ये यहाँ पर एक दुआ होटल भी है, दुआ, और वाकई में खूबसूरत है। ज़बरदस्त, मैंने एंजॉय की। तो दोस्तों हम लोगों ने एंजॉय की वाकई में। उम्मीद है कि आप लोग भी एंजॉय करें इस वीडियो के थ्रू।